औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारीख़ इस्लाम में कुछ किरदार ऐसे भी मिलते हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद इश्क़ अहले बैत में ऐसी लाजवाल दास्तान रकम करते हैं कि जिनके बारे में अगर मुताला किया जाए तो इंसानी अक्ल दंग रह जाती है और दीन इस्लाम को बचाने के लिए उनकी कुर्बानी देखकर जज्बात पर काबू रखना मुश्किल हो जाता है। ऐसे ही एक किरदार का नाम है जनाब मुस्लिम बिन औसजा अलैहिस्सलाम। मैं हूं अली काज़मी और आप देख रहे हैं अहले बैत चैनल की स्पेशल सीरीज़ असहाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। अक्सर ये बात ज़बान आम है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कूफा के रहने वालों ने ख़तूत लिख कर बुलाया और साथ छोड़ दिया, जिसके नतीजे में 10 मुहर्रमुल हराम सन 61 हिजरी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने ख़ानदान और रफ़क़ा के हमरा करबला में शहीद कर दिए गए। मेरा इस मौजू पर गुफ्तगू करने का मकसद अहले इल्म हज़रात के सामने कूफा में रहने वाले उन असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ताबईन का ज़िक्र भी मौज़ूए सुखन रहेगा, जिन्होंने अपनी जानों को औलाद पैगंबर का सदका समझकर कुर्बान किया और नस्ल आदम के नाम एक पैगाम छोड़ गए कि हम हैं वो शियायान अली कि जिनका ज़िक्र ता क़यामत कोई मिटा नहीं पाएगा। जनाब मुस्लिम बिन औसजा अलैहिस्सलाम का पूरा नाम अबू हजल मुस्लिम इब्न औसजा अल-असदी है। आपका ताल्लुक़ कूफा में मुकीम कबीला बनी असद से था और अबू हजल आपकी कुनियत है। जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर अलैहिस्सलाम से आपकी गहरी दोस्ती की एक वजह आप दोनों का कबीला बनी असद से ताल्लुक़ होना भी बताया जाता है। आपकी शान में जहाँ कई फजीलतें बयान होती हैं, उनमें से एक ये भी है कि आप असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से हैं। आपकी करबला में उम्र से मंसूब 2 रिवायात मिलती हैं। एक ये कि आप 70 बरस के थे और दूसरी रिवायत ये कि आप 86 बरस के ज़ईफ़ थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब अपने चचाज़ाद भाई जनाब मुस्लिम बिन अकील को अपना सफ़ीर बनाकर कूफा भेजा तो मुस्लिम बिन औसजा ने उनकी हर तरीके से भरपूर हिमायत की और कूफा में बसने वाले लोगों से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए बैत भी ली। मुस्लिम बिन औसजा जब कूफा से बाहर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बैत के गर्ज से आसपास के इलाकों में भेजे गए तो जनाब मुस्लिम बिन अकील ने फरमाया, जिस किसी ने भी इब्न औसजा के हाथ पर बैत की वो यही समझे गोया उसने मेरी बैत की। मेरी बैत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बैत है। हुसैन की बैत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैत है और रसूल खुदा की बैत खुद अल्लाह ताला की बैत है। जब उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद मलून ने अपनी ख़ानदानी आदत यानी मकरो फ़रेब से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिबादे में कूफा का हाकिम बनकर आया और हालात ने करवट बदली तो उसने अपने एक जासूस जिसका नाम तारीख़ की कुतब में माकिल बताया जाता है, उसे इस काम पर मामूर किया कि वो जनाब मुस्लिम बिन अकील की क़यामगाह का पता लगवाए। माकिल ने दुनियावी मालो दौलत की खातिर इस काम को सरअंजाम देने के लिए हामी भरी। इस मलून ने उसी रात मस्जिद कूफा में इशा की नमाज़ पढ़ी और वहीं बैठकर इबादत के बहाने लोगों का जायज़ा लेने लग गया। उस ज़माने में आम तौर पर शियायान अली अपनी कसीर इबादत की वजह से पहचाने जाते थे, जो मस्जिद में सबसे पहले आया करते और सबसे आखिर में बाहर निकला करते। माकिल ने देखा कि उसके अलावा मस्जिद में सिर्फ एक और शख्स ही रह गया है जो इबादत में मसरूफ़ अमल है और वो शख्स थे जनाब मुस्लिम बिन औसजा अलैहिस्सलाम। इस मलून को समझने में देर ना लगी। ये इबादत में मगन शख्स हो ना हो कोई पक्का इमाम अली अलैहिस्सलाम का चाहने वाला और पैरोकार होगा। चुनाचे इस मलून ने जनाब मुस्लिम बिन औसजा अलैहिस्सलाम की नज़रों में ख़ुद को शियायान अली साबित करने के लिए 3 से 4 रातें यही अमल दोहराया कि देर तक उनके साथ साथ ख़ुद भी इबादत में मसरूफ़ रहता और फिर एक रात मुस्लिम बिन औसजा जब नमाज से फारिग हुए तो उनके पास आकर बैठ गया।
مسلم بن اوسجا کا دھیان جب اس کی طرف گیا اور اس کے حلیے کو دیکھا تو پوچھا، تم مسافر نظر آتے ہو، کہاں سے آئے ہو؟ جس پر اس ملعون نے کہا، میں شام سے آیا ہوں اور مجھے کوفہ ذوالقلہ حمیری نے بھیجا ہے، میں ان کا غلام ہوں، انہوں نے مجھے کچھ مال امام بھی دیا ہے اور مجھے حکم دیا ہے کہ میں جناب مسلم بن عقیل کی بیعت کے ساتھ ساتھ ان کی نصرت کروں اور یہ مال ان کی خدمت میں پیش کروں، مگر یہاں تو مجھے کوئی نظر ہی نہیں آ رہا جو مجھے ان کے پاس لے جائے۔ مسلم بن اوسجا جو کہ ایک شریف صفت انسان تھے اور منافقوں کے مکر و فریب سے ناآشنا تھے، ماکل کی باتوں میں آ گئے اور اس سے کہا، تم بالکل صحیح آدمی کے پاس پہنچ گئے ہو، میں بھی ان کا ایک غلام ہوں، میں تمہیں ان کے پاس لے جاتا ہوں، اور اسے جناب ہانی بن عروہ علیہ السلام جو کہ عاشقان اہل بیت تھے ان کے گھر لے گئے۔ یہاں یہ بات بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ جناب ہانی مزج قبیلے کی شاخ بنو مراد کے سردار تھے اور ابن زیاد کے نجس قدم جب کوفہ آئے تو جناب مسلم بن عقیل ان کے گھر قیام کر رہے تھے۔ ماکل نے جناب ہانی کے گھر مسلم بن عقیل سے ملاقات کے بعد تمام معلومات عبید اللہ ابن زیاد ملعون کو فراہم کی، جس کے نتیجے میں جناب ہانی دھوکے سے اپنے ہی قریبی لوگوں کے ہاتھوں گرفتار کر لیے گئے۔ جناب مسلم بن عقیل کو جب اس بات کی خبر ملی تو مجبوراً وقت سے پہلے ابن زیاد ملعون کے خلاف قیام کا اعلان کرنا پڑا اور انہوں نے مسلم بن اوسجا کو جنگ کی تیاری کے لیے قبیلہ مزج اور قبیلہ بنی اسد کا سپہ سالار مقرر کیا اور انہیں ہدایت دی کہ وہ ان قبیلوں کو متحد کر کے مدد کو فوراً پہنچیں۔ پر شاید دین اسلام کو ضرورت تھی سرفرازی کی، اور وہ اہل بیت اور شیعیان علی علیہ السلام کے خون سے لکھی جانی تھی۔ جناب مسلم بن اوسجا کی مدد پہنچنے سے پہلے جناب مسلم بن عقیل کو گرفتار کر لیا گیا اور ابن زیاد ملعون نے پہلے انہیں قصر دارالامارہ کے مینار سے پھینک کر شہید کروایا اور اس کے بعد جناب ہانی بن عروہ علیہ السلام کا سر قلم کیا۔ مسلم بن اوسجا کے دل پہ یہ بہت گہرا زخم تھا کہ ان کی موجودگی میں بھی وہ سفیر امام حسین علیہ السلام کو بچا نہ سکے۔ حالات سے دل برداشتہ ہو کر مجبوراً ایک محفوظ گھر میں پناہ لے لی اور کوفہ کے لوگوں سے ملنا جلنا چھوڑ دیا، اور دوسری جانب ابن زیاد ملعون کا ذہن بھی مسلم بن اوسجا سے بے خبر امام حسین علیہ السلام کی کوفہ متوقع آمد پر لگ گیا۔ پھر ہوا کچھ یوں کہ تاریخ نے لکھنا شروع کیا، پڑھنے والوں نے پڑھا، دیکھنے والوں نے دیکھا اور سننے والوں نے سنا کہ وہی مسلم بن اوسجا جو ظلم کے اندھیروں میں کل تک گوشہ نشینی اختیار کر چکے تھے، کچھ ہی دن بعد قیامت تک کے لیے عشق کی روشن مثال بننے جا رہے ہیں۔ ایک دن مسلم بن اوسجا گھر سے کوفہ کے بازار کے لیے نکلے اور کچھ خریدا۔ وہاں ان کی ملاقات اپنے عزیز دوست حبیب ابن مظاہر علیہ السلام سے ہوئی۔ یہاں تاریخ میں دو روایات پڑھنے کو ملتی ہیں۔ پہلی یہ کہ جناب حبیب ابن مظاہر مسلم بن اوسجا سے ملے اور پوچھا، یہ تم بازار میں کیا کر رہے ہو؟ کچھ خبر بھی ہے کہ کیا ہونے جا رہا؟ مسلم نے اپنے ہاتھ میں خریدی ہوئی شیشی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، میں بازار اپنی داڑھی کے لیے خضاب لینے آیا تھا، اور یہاں آ کر اور لوگوں کو دیکھ کر محسوس ہوتا ہے کہ جیسے کسی جنگ کی تیاری ہو رہی ہے۔ یہ سن کر جناب حبیب نے فرمایا، کچھ جانتے بھی ہو یہ جنگ کی تیاری کس کے خلاف ہو رہی؟ حسین ابن علی کے خلاف۔ یہ سننا تھا کہ مسلم نے چونکتے ہوئے سوالیہ نظروں سے پوچھا، حسین ابن علی کے خلاف جنگ؟ جناب حبیب نے فرمایا، ہاں، حسین ابن علی کے خلاف جنگ۔ سنا ہے امام حسین علیہ السلام 2 محرم سے کربلا پہنچ چکے ہیں اور فوج اشقیہ نے انہیں چاروں طرف سے گھیر لیا ہے۔ عبید اللہ ابن زیاد ملعون نے اعلان کروایا ہے کہ کوفہ میں رہنے والا ہر جوان مرد اپنی تلواریں، نیزے، تیر اور جو کچھ بھی اس کے پاس سامان جنگ ہے لے کر کوفہ سے فوراً کربلا پہنچے امام حسین علیہ السلام کے مقابلے میں، اور جس کسی نے بھی حکم کی خلاف ورزی کی اور کوفہ میں نظر آیا تو اس کا گھر نظر آتش کر دیا جائے گا اور ان کے گھر کی عزت ہم پر حلال ہوگی۔ یہ سننا تھا کہ مسلم بن اوسجا
तहश में आ जाते हैं और अपने हाथ में पकड़ी हुई खिजाब की शीशी को ज़मीन पर मार कर तोड़ देते हैं और फरमाते हैं, लगता है अब ये मेरी सफ़ेद दाढ़ी खून से ही रंगीन होगी। करोड़ों सलाम हो असहाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर। दूसरी रिवायत में आता है कि जब हबीब इब्न मज़ाहिर की मुस्लिम बिन औसजा से बाज़ार कूफा में मुलाकात होती है, तभी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का कासिद अपना भेस बदल कर हबीब इब्न मज़ाहिर का पता करते करते उन तक पहुंचता है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का वो ख़त देता है जिसमें वो मदद के लिए बुलाते हैं। और जब मुस्लिम बिन औसजा को पता चलता है तो वो रद्द अमल में यही सब कुछ कहते हैं जिसका जिक्र पहली रिवायत में हो चुका। तारीख़ गवाह है कि मुस्लिम बिन औसजा अकेले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नुसरत के लिए कूफा से करबला नहीं गए, बल्कि अपनी ज़ोजा और बेटे को भी हमरा लिया, और आपका बेटा भी करबला के शहीदों में से है। मौरख़ीन के बकौल खलफ बिन मुस्लिम अलैहिस्सलाम आप ही का बेटा था। जब मुस्लिम बिन औसजा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए तो उनके कदमों पर हाथ रखकर चूमते जाते और रोते जाते। इमाम मज़लूम ने उन्हें उठाकर अपने सीने से लगाया। फिर मुस्लिम बिन औसजा का किरदार उस रात सामने आता है जिसे शब आशूर कहते हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उमर इब्न साद मलून से इबादत के लिए इसी रात की मोहलत मांगी, और साथ ही साथ उनका मकसद ये भी था कि अपने असाब को सूरत हाल से आगाह करें, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नज़रें देख रही थी कि सुबह आशूरा कलमा गो मुसलमान क्या क़यामत बर्पा करने वाले हैं। और इसी वजह से उन्होंने तमाम असाब को जमा किया और फरमाया, कल जंग यकीनी है और ये लोग सिर्फ मेरे खून के प्यासे हैं। मेरा तुम में से जो भी साथ देगा वो यकीनन मारा जाएगा, इसलिए तुम में से जो कोई भी जाना चाहता हो वो जा सकता है। मैं तुम सब पर से अपनी बैत उठाता हूँ, और अगर तुम में से कोई जाने से पहले ये ख्याल रखता है कि इसमें तुम्हारी शर्मिंदगी होगी तो मैं चिराग बुझा देता हूँ ताकि किसी को पता ना चले, और वादा करता हूँ कि रोज़े क़यामत मैं तुम सब की शिफात का ज़ामिन रहूँगा। और ये कहकर चिराग बुझा दिया, और कुछ देर बाद जब चिराग दोबारा जलाया गया तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम क्या देखते हैं कि तमाम असहाब बावफ़ा अपनी तलवारों को अपनी ही गर्दन पर रखे हुए रो रहे और ये पैगाम देना चाह रहे कि आपका साथ छोड़ने से बेहतर है कि हम अपनी तलवारों से ही अपनी गर्दन अलग कर लें। जब ख़ानदान बनी हाशिम अपने अहद वफ़ा का इजहार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से कर चुके तो जनाब मुस्लिम बिन औसजा ने कुछ तारीख़ी कलमात अदा किए। ए अबा अब्दुल्लाह हुसैन, आपको छोड़कर ये कैसे मुमकिन है कि अपने अल्लाह के हजूर कोई उज़र पेश किया जाए। बाखुदा कभी नहीं, हम आपको अकेला नहीं छोड़ेंगे। मैं हरगिज़ पीछे नहीं हटूँगा। मैं अपने नेज़े और तलवार से दुश्मन को तब तक मारता रहूँगा जब तक कि ये मेरे हाथों से ज़मीन पर गिर ना जाएं, और फिर जब कुछ हाथों में ना रहेगा तो पत्थर मारता रहूँगा। बाखुदा मैं आपको कभी भी अकेला नहीं छोड़ूँगा जब तक मैं अपने खुदा के दिए हुए काम को सरअंजाम ना दे दूँ और अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दिफा ना कर लूँ। खुदा की कसम, अगर मुझे पहले से मालूम भी हो कि मैं मारा जाऊँगा, मेरे लाशे को आग लगाकर खाक को हवा में बिखेर दिया जाएगा और मुझे दोबारा ज़िंदा करके ये काम 70 बार मेरे साथ होगा, तब भी मैं आपके दिफा में लड़कर अपनी जान कुर्बान करने से दरेग नहीं करूँगा। तो फिर मैं क्यों ना ऐसा करूँ कि सिर्फ एक बार ही आपकी राह में मारा जाऊँ और हमेशा की इज़्ज़त, खुशी और आला मर्तबा मेरा मुकद्दर बने। फिर रोज़े आशूर आया। मुस्लिम बिन औसजा अलैहिस्सलाम ने सिपाही यजीद पर एक ऐसा तारीख़ी हमला किया कि प्यास की शिद्दत और ज़ईफ़ी के बावजूद भी वो जवान मर्द नज़र आए जो बहादुरी से लड़ते हुए ये कहते जाते थे, अगर तुम लोगों को इश्तियाक है मुझे जानने का तो जान लो कि मैं कबीला बनी असद का शेर हूँ, और अगर अपनी जुल्म और बर्बरियत मुझ पर दिखाना चाहते हो तो शौक़ से दिखाओ ताकि तुम सीधे रास्ते से भटको और अपने खुदा की नाफरमानी करो। फ़ौज अशकिया ने
مسلم بن نوسجہ علیہ السلام کی دلیرانہ جنگ دیکھی تو چاروں طرف سے ان پر بزدلانہ حملہ کیا۔ زخموں سے چور لڑتے لڑتے جب اپنے گھوڑے کی زین سے زمین پر گرے اور تلوار کا قبضہ ان کے ہاتھ سے چھوٹا تو اپنی تمام تر قوت جمع کر کے مسلم میدان کربلا سے پتھر اٹھاتے اور مارتے، اور بالآخر خون کے بہت زیادہ بہہ جانے کی وجہ سے ہمت جواب دے گئی اور گر پڑے۔ کہا جاتا ہے کہ جب امام حسین علیہ السلام اور حبیب ابن مظاہر آپ کے سرانے پہنچے تو جناب مسلم خون میں غلطان تھے اور اپنی آخری سانسیں لے رہے تھے۔ امام حسین علیہ السلام نے مسلم کا سر اپنی گود میں رکھا۔ حبیب ابن مظاہر نے کہا، مسلم میرے بھائی، تمہارا قتل ہونا مجھ پر بہت بھاری ہے، لیکن میں تمہیں جنت کی خوشخبری دیتا ہوں۔ مسلم بن نوسجہ نے کمزور سی آواز میں کہا، خداوند متعال تمہیں خیر کی بشارت دے۔ جناب حبیب نے کہا، اگر میری شہادت قریب نہ ہوتی تو میرے لیے خوشی کی بات ہوتی کہ تم مجھے وصیت کرتے اور جو کچھ تمہارے لیے اہم ہے میں وہ سر انجام دیتا اور دین و قرابت داری کے حوالے سے تمہارا حق ادا کرتا۔ پھر بھی کوئی آخری وصیت اپنی زوجہ اور بیٹے کے لیے ہے تو بتاؤ۔ مسلم بن نوسجہ جو کہ پہلے سے امام حسین علیہ السلام کے چہرے کو دیکھ رہے تھے، اپنی ہاتھ کی انگلی کا اشارہ امام کی طرف کرتے ہوئے فرمایا، انہیں چھوڑو حبیب، بس کسی طرح انہیں بچا لو۔ میں تمہیں امام حسین علیہ السلام کے حق میں وصیت کرتا ہوں کہ جب تک تمہارے بدن میں جان باقی ہے، خون کے آخری قطرے تک ان کا دفاع کرنا اور کبھی بھی نصرت سے ہاتھ نہ کھینچنا۔ اور یہ کہہ کر شہید ہو گئے۔ امام حسین علیہ السلام نے روتے ہوئے فرمایا، خدا آپ پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے اے مسلم ابن نوسجہ، اور پھر سورہ الاحزاب کی آیت نمبر 23 تلاوت کی۔ ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم۔ ترجمہ: مومنوں میں کتنے ہی ایسے شخص ہیں کہ جو اقرار انہوں نے خدا سے کیا تھا اس کو سچ کر دکھایا، تو ان میں سے بعض ایسے ہیں جو اپنی نظر سے فارغ ہو گئے اور بعض ایسے ہیں کہ انتظار کر رہے ہیں، اور انہوں نے اپنے قول کو ذرا بھی نہیں بدلا۔